अस्पताल में आईसीयू के सामने किसी जवान का एक्सीडेंट हुआ हो और आईसीयू के दरवाजे पे एक थिरकते हुए बूढ़े को देखोगे, उसकी आंखों से गिरते हुए आंसू देखोगे, उसके दर्द को महसूस करोगे तो पता चलेगा कि 18 साल के बेटे के सीने पे जब नेज़ा लगता है और बाप जब सीने से सीना लगाकर मकसद से लेकर के खेमे लगाता है तो उस बाप के सीने पे दर्द हमें समझ में नहीं आता। मगर एक बात और करना, जब भाई बाजार में पहुंचो तो सामने से जमे वकील भीड़ आ जाए और साथ में माँ बहन बीवी या बेटी हो, इतनी फिक्र हो जाती है उनको संभालने की, इतनी फिक्र होती है उनको थामने की, उनके हिफाजत की। हुसैन हुसैन उस शहीद का नाम है जिसने साले त्योहारों के दरमियान अपनी बहन, अपनी बेटी, अपनी अज़वाज को छोड़ा, घर वालों को छोड़ा, जानते थे अच्छी तरीके से चादरें छीनी जाएगी, दुपट्टा छीना जाएगा, जुल्म सितम किया जाएगा, कोड़े बरसाए जाएंगे, पुष्पों पे ज़ख्म पे ज़ख्म लगाए जाएंगे, कानों से बालियां छीनी जाएंगी, खेमों में आग लगा दी जाएगी। उनसे पूछो जिन्होंने अपना घर गंवाया है, जिन्होंने अपनी जवान गंवाई है, उनसे सवाल करो करबला क्या है जिसके सामने जवान बेटे का लाशा उठा हो। कभी उस बात के सामने जिक्र करना तो तुम्हें वो बताएगा करबला का दर्द क्या होता है, करबला की तकलीफ क्या होती है। करबला ये भी उम्मत का नाम है। करबला में 72 शहीद हुए थे, 72 ईमान के साथ, और उनको उनके फैमिली और खानदान वाले 18 रह गए थे। उनके अलावा सारे आवान अंसार थे। पता है आवान अंसार में एक दोस्त था, उसका नाम है हबीब इब्न मज़ाहिर, हुसैन के बचपन का दोस्त है। रसूल करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम कहते थे कि ये वो है जो मेरे हुसैन पर करबला में अपनी जान निछावर करेगा। और हबीब भी ऐसा दोस्त कि जब हुसैन चलते थे ना, अल्लाह के नीचे की मिट्टी लेके हबीब अपनी आंखों पे लगा के छू लेता था। हबीब मुस्कुरा के कहते थे ये मेरे शहजादे का वो करीबी दोस्त है जो मदीने से करबला तक उसके साथ होगा। हबीब इब्न मज़ाहिर, मुस्लिम इब्न औलिया, ज़ुहैर इब्न क़ीन बदली, वो इब्न यज़ीद रियाही, सईद इब्न मुस्लिम, ये वो है अहले मिल्लत इस्लामिया जिन्होंने अपनी जान लेकर इमाम हुसैन से वफा की है और इमाम हुसैन से मवद्दत का हक अदा किया। बस यही लफ्ज़ मवद्दत समझ जाइए, मैं अपनी बात को खत्म कर देता हूँ। कुल ऐ हबीब कह दीजिए ला अस्अलुकु अलैहि अजरन, ये जो मैं तुम्हें तक रिसालत के अहकाम और नबूवत के अहकाम का बता रहा हूँ, इसके बदले में ऐ उम्मत मुस्लिमा मुझे तुमसे कुछ नहीं चाहिए। अगर तुम देना चाहते हो तो फिर एक ध्यान करो, इल्लल मवद्दता फिल कुर्बा, तो बस एक काम करो, तुम मेरे कराबतदारों से मवद्दत इख्तियार कर लो। समझने की बात है, क्या करना है आपको? मोहब्बत नहीं, प्यार नहीं, करनी है। मैं कहूँ या रसूल अल्लाह, कुरान के रूह आप जाने, कुरान की फसाहत आप जाने, कुरान की बलागत आप जाने, कुरान का पैगाम आप हमसे बेहतर समझते हैं। अहले लुत्फ, अहले इल्म, साहिबाने तफसीर से बेहतर आप बताएं, मवद्दत है क्या कि जो हमें आले मोहम्मद के साथ करनी है, जो हमें अहले बैत के साथ करनी है, उस मवद्दत को समझ जाइए। इंशाअल्लाह अज़ीज़ अब जब शादिया बनाने की तैयारी करोगे और दरमियान में ये मवद्दत रहेगी ना, मैं कहता हूँ कि आपको सिर्फ शादिया नहीं दिखेगा, सिर्फ ये लकड़ी बस बंदी कागज धर्मा फलका ये मुझे समझ नहीं दिखेगा, बल्कि शाह अब्दुल रज़्ज़ाक़ फ़ाज़ली
ہمارے محرم میں آخری شب میں شب عاشور تعزیے کی زیارت کے لیے جاتے تھے. تعزیے کی زیارت کے لیے جائیے تو کیسے جائیے؟ رومال جو ہے گلے میں کیسے باندھ کے جائیے؟ کیسے جائیے؟ اسی کامیاب بے نیاز پڑے کے لیے رحمت اللہ کیا فرماتے ہیں. جب تعزیے کی زیارت کے لیے نکلتے کرتا پہنتے سادہ تھا, سر پہ ٹوپی رکھتے, وضو بناتے, وضو کا احترام کرتے, تعزیہ شریف کی زیارت کے لیے جاتے. کہتے آخری عمر میں جب اٹھنے اور چلنے کے بجائے کرتے کرسی پہ بٹھایا جاتا تھا تو ایک شام بیٹھے تھے, اس سے وقت گزرا, رات بھری تعزیہ شریف کی زیارت کے لیے نہ نکلے. فرماتے ہیں میں نے دیکھا میری آنکھ لگی خواب میں نور رحمت اللہ سیدہ کائنات خاتون جنت حسن و حسین کی ماں کائنات میں تمام سیدوں کی دادی جناب فاطمہ زہرا تشریف لائی. کہ یہ چھ بے نیاز شاہنیاز بے نیاز تو ہمارے بیٹوں کی زیارت کے لیے کیوں نہیں جانا؟ اتنا سننا تھا کہ ایک دم طرف کے آنکھیں کھل گئی, بلایا لوگوں کو, کہا حضور چارپائی پہ بیٹھیے, چارپائی لے کے چلتے ہیں. کہ نہیں فقیر اپنے اجداد کی زیارت کے لیے چارپائی پہ نہیں بلکہ قدموں سے چل کے جائے گا, پیدل جائے گا, ننگے پیر میں. تو سامنے وقت پکڑا اور کبھی پکڑ کے سچا شاہنیاز کے نیاز سے بنے نہیں چلے. اور وہاں پہنچے ہمیشہ ہاتھ رکھ کے آنکھوں سے لگا کے چھومتے تھے. اس بار خود میں بڑھائی ہے, ہاتھوں سے نہیں چھوما بلکہ منہ لگا کے تخت چھوما جس میں تعزیہ شریف رکھا تھا. تو بغل میں ایک نے کراہت سے دیکھ کے کہا یہ کیا کر رہے ہو؟ تو اس کی طرف جلال کی نگاہ سے دیکھا اور دیکھ کے دیکھ تعزیے کو ذرا غور سے دیکھ. جب غور سے دیکھا تو کیا دیکھا؟ امام حسن امام حسین کی مقدس روح اس تعزیے کی طرف متوجہ تھی. انوار اللہ کی برکت بزرگوں کا تعزیہ دیکھو, بزرگوں کا تعزیہ بزرگ کیا عادت کرتے تھے. شاہ فضل رحمہ گنج مرادآبادی کو دیکھو,
امام حسین سید الشہداء کی روح انور اس تازیہ کی طرف متوجہ کی اور جہاں میرا دادا حضور وہاں ناچیاری کرتی وہاں ادب چلا کرتا ہے وہاں گانے لیے جاتے ہیں وہاں چھوا جاتا ہے وہاں پوزے لیے بولو نا میں تو چلو دیوبند مولانا شمس پھاٹی کی مجموعہ جمع کی اس کی کتاب کا نام ہے العبادات الیومیہ بولو انٹرنیٹ کے استاد جو تقریر دیکھ لو میں اتنے سجانے میں تقریر کرنے کا عادی نہیں ہوں میں شور میں بولنے کا کیوں میں حسینی ہوں حسینیوں میں بولتا ہوں ہمارے یہاں جو ایسا بھی بولتے ہیں خود میں علی اصغر بھی بولتے ہیں زور سے اور زور سے اور زور سے ہے نا یہاں جو ہم بولی ہے اہل بیت کا نام سنا آپ کی چڑھائی قدم دے دیا ابھی فرمانی کیوں دشمنی ہے کس کو علی اور حسین سے کیوں دشمنی ہے کس کو علی اور حسین سے فرصت ملے تو کچھ کبھی بات ہے جب ماں ایک ہو اور باپ ایک ہو تو بچوں کو اہل بیت بہت پسند آتا ہے حسین و حسن بہت پسند آتا ہے تو سے کہیے سلام پڑھتے ہیں سلام پڑھتے ہیں نہیں گانے لالے کرامت میں نسل نسل صفا وجہ مسئلے خدا رابع مسئلے کے لائے ہم تو بمبئی میں